जानती हो, और जितने भी मुझे देख रहे हैं उन सबको मैं खुदा की हुजूरी में वेलकम कहता हूँ और उनका खैर मकदम करता हूँ, क्योंकि वो खुदा की हुजूरी में हैं और खुदा की आवाज़ उन तक पहुँचने वाली है। और आज हम जो खुदा के कलाम में से सीखने लगे हैं वो यकीनन हम सब के लिए बरकत का बायस होगा। आमीन जी। मेरे साथ निकालिएगा यूहन्ना की इंजील, उसका 13वां बाब है और उसकी 5वीं आयत से हम खुदा के कलाम को पढ़ेंगे। आज ही बड़ा सेंसिटिव और बड़ा पायदार और बड़ा खूबसूरत मजमून है जो खुदा ने मेरे दिल पर रखा है। मैं चाहता हूं कि आज हम इसे बड़ी संजीदगी के साथ समझें और सीखें, और जैसे मेरे भाई ने कहा कि इसे अमली जामा पहना है। जी पढ़े। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, इसके बाद बर्तन में पानी डालकर, यीशु ने इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पांव धोने और जो रुमाल कमर में बंधा था, यीशु ने क्या किया, एक बर्तन लिया उसमें पानी था और रुमाल अपनी कमर के साथ बांधा और शागिर्दों के पांव धोने शुरू कर दिए। जी। और जो रुमाल कमर में बंधा था उससे पूछने शुरू किए, और जो रुमाल कमर के साथ बंधा था उससे उनके पांव पोंछने शुरू कर दिए। जी। फिर वो शमौन पतरस तक पहुंचा, और फिर वो धोते धोते पांव सबने पांव धुलवा लिए और वो शमौन पतरस तक पहुंचा। उसने उससे कहा, ऐ खुदावंद, क्या तू मेरे पांव धोता है? और उसने कहा, खुदावंद, क्या तू मेरे पांव धोता है कि धोने लगा है? यीशु ने जवाब में उससे कहा, जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता, यीशु ने जवाब में उससे कहा, जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता, मगर बाद में समझेगा। मगर तू बाद में इस बात को समझेगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पांव अब तक कभी धोने ना पाएगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पांव अब तक कभी ना धोने पाएगा। यीशु ने उसे जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना दूं तो मेरे साथ शरीक नहीं। मेरे साथ पढ़िएगा, अगर मैं तुझे ना दूं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। अगर मैं तुझे ना दूं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं है। आमीन। ये हमारी मरकजी आयत है। इस आयत में ही हमारा मजमून है। इस आयत से ही हम आगाज करेंगे, इस आयत से ही हम खुदा के कलाम को सीखना शुरू करेंगे। यीशु आज बहुत सारे लोगों को धोना चाहता है। आमीन जी। कभी कभी बंदा शागिर्द होकर भी, कभी कभी बंदा यीशु के साथ रहकर भी उसकी कंडीशन गंदी हो जाती है। वो अपने आप में ये फील कर रहा होता है कि मैं बिल्कुल साफ हूं, मैं बिल्कुल, मुझे अब धोने की जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल चंगा हूं, साफ सुथरा हूं। और कोई इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं कि वो गंदा हो चुका है। आमीन जी। यीशु जब खाना खाने बैठा, ये आखिरी फसा की बात हो रही है। यीशु जब खाना खाने बैठा, आखिरी फसा के वक्त से पहले वो खाना खाता, उसने एक बर्तन लिया और उस बर्तन में पानी था और उसने एक पटका, एक रुमाल लिया और उसे अपनी कमर के साथ बांधा और अपने शागिर्दों के पांव धोने लगा। और जब वो पांव धोते धोते पतरस तक पहुंचा तो पतरस ने उसे कहा, क्या खुदावंद तू मेरे भी पांव धोता है? उसने कहा हाँ। उसने कहा, मैं तुझे अपने पांव धोने नहीं दूंगा। यीशु ने बताया उसे क्या कहा। बड़ी खूबसूरत बात यीशु ने उससे कही। यीशु ने उसे जवाब दिया, अगर मैं तुझे ना दूं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं होगा। तू मेरे साथ शरीक नहीं है। तू मेरे साथ शरीक नहीं है। आप खुदा के साथ शरीक होना चाहते हैं? अगर आप खुदा के साथ शरीक हो गए हैं या शरीक होना चाहते हैं तो फिर आपको धुलने की जरूरत है। कभी कभी बंदा ये फील करता है, ओ मैं खुदा की परस्तिश करता हूँ, मैं खुदा की इबादत करता हूँ, मैं खुदा की हमद करता हूँ, मैं खुदा के साथ चलता हूँ, मैं चर्च में सबसे पहले आ जाता हूँ, मैं दरिया लाता हूँ, मैं हदिया लाता हूँ, मैं नजराने लाता हूँ, मैं शुक्रगुजारियाँ करता हूँ, मैं दीगर वो सारे काम करता हूँ जो खुदा की नजर में भले हैं। तो भी कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा जिस्म का कोई हिस्सा धुलने वाला होता है। अभी कल शायर बानी, अगले संडे बहुत सारे लोग खड़े हो जाएंगे कतार में, वो शायर बानी लेंगे, लेकिन कोई ये गौर नहीं करेगा कि मैं इस लायक हूं कि नहीं हूं। आमीन जी। यीशु चाहता है कि जो उसके बदन और उसके खून में शरीक हो, यीशु चाहता है जो मेरे साथ शरीक हो
काफी सालों से यीशु के साथ है और मेरा ख्याल है ये आखिरी साल चल रहा था, ये आखिरी साल है और ये मनादी का आखिरी साल था जब पतरस साथ है। यीशु ने फील किया कि सारे शिगिर्द धोने वाले हो गए। आमीन जी। बंदा वैसे अच्छी ड्रेसिंग करे और अच्छा परफ्यूम लगाए, अच्छा बॉडी स्प्रे लगाए और दीगर कॉस्मेटिक की अच्छी चीजें यूज करे और क्या मैंने नहाना नहीं, क्या मैं इसी तरह अपने आप को मेंटेन करूंगा। कब तक करेगा? बोलो, ज्यादा देर तक नहीं कर पाएगा। वो ज्यादा देर तक अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाएगा। वजह ये है, रीजन ये है कि उसने अपने आप को मेंटेन करने की कोशिश तो की है लेकिन जो काम लाजम है वो नहीं किया। कभी कभी अब यीशु क्या फील कर रहा है? यीशु फील कर रहा है कि मेरे शिगिर्द वैसे तो पाक है, मेरे शिगिर्द वैसे तो, लेकिन पाँव इनके गंदे हैं, लेकिन पाँव इनके, कभी कभी यूं होता है हम पाक अपने आप को समझ रहे होते हैं, हम समझ रहे होते हैं मुझे पाँव भी धोने की जरूरत नहीं है, मुझे हाथ भी धोने की जरूरत नहीं है, मैं तो धुला हुआ बंदा हूं, मैं तो नहा के आया हूं। अरे धोना होगा। यीशु हमें धोना चाहता है। कोई ना कोई हमारे जिस्म का हिस्सा ऐसा है जिसे धुलने की जरूरत है। आमीन। मेरा ख्याल है हम चेक कर सकते हैं अपने अंदर कि मैं कलाम सुनता हूँ, कलाम को तो बड़ी मैं खुशी से कबूल करता हूँ। कभी मैंने अमली जामा नहीं पहनाया, सो मेरे दिल को धुलने की जरूरत है? मेरे दिल को, आपको पता कलाम कब असर नहीं करता? जब बंदे का दिल सही नहीं होता। दिमाग समझ रहा होता है बात सही सुनाई जा रही है लेकिन दिल उस बात को कबूल नहीं करता, दिल इस बात को कबूल नहीं करता। खुदा चाहता है, हमें धोना चाहता है। मेरे साथ एक आयत निकाले अमसाल की किताब, उसका 20वां बाब, उसकी 12वीं आयत। अमसाल की किताब 20वां बाब, उसकी 12वीं आयत। खुदा के कलाम में से देखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने आप को बड़ा पाक समझते हैं। बहुत सारे पास्टर ऐसे हैं जो अपने आप को बड़ा पाक समझते हैं। इधर लगनी खबर जब आउगी खबर फिर पता चलेगा भी क्या किया हमने। जी। सुनने वाले कान और देखने वाली आंखें दोनों को खुदावंद ने बनाया है। सुनने वाले कान 30 बाब उसकी 12 आयत। अमसाल की किताब 30 बाब उसकी 12 आयत मेरे साथ निकालेंगे। एक पुश्त ऐसी है जो अपनी निगाह में पाक है। एक पुश्त ऐसी है जो अपनी निगाह में, कहीं हम वो वाली पुश्त तो नहीं है। अमसाल की किताब में सुलेमान कहता है एक पुश्त ऐसी है जो अपनी निगाह में पाक है। कभी कभी बंदा अपनी निगाह में, ओहो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं है, मेरे जैसी अच्छी दुआ कोई नहीं कर पाता, मेरे जैसे अच्छे गीत कोई नहीं गा पाता, मेरे जैसा अच्छा कलाम नहीं सुनाता, मेरे जैसे अच्छी कोई रीडर नहीं करता, मेरे जैसे अच्छी कोई ड्रेसिंग नहीं करता, मेरे जैसे अच्छा कोई चर्च में पुरस्कून बैठता नहीं है। जरूरत है हम चेक करें अपने आप को, कहीं आप धोने वाले तो नहीं है, कहीं हम अपने आप में पाप पड़ रहे हो, आपको धोने की जरूरत हो, क्या आपको धुलने की जरूरत हो? खुदा आपको धोए और फिर आप पाक बने। खुदा आपके पाँव को धोना चाहता हो, खुदा आपके दिल को धोना चाहता हो, खुदा आपके सर को धोना चाहता हो, खुदा आपकी सारी बॉडी को धोना चाहता हो। लेकिन आप अपने आप में क्या फील करते हैं? ओहो मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे तो किसी चीज की जरूरत नहीं है, अब तो मैं बाइबल भी पढ़ता हूँ, अब तो मुझे बाइबल भी आती है, अब तो मैं रीडिंग भी कर लेता हूँ, अब तो मैं प्रस्तिश भी कर लेता हूँ, अब तो मैं दायकी भी देता हूँ, अब तो मैं हदिये भी देता हूँ, अब तो मैं नजराने भी गुजराता हूँ, अब तो शुक्रगुजारियां भी लाता हूँ, अब तो सुबह चर्च भी आता हूँ, शाम को भी आता हूँ और हर टाइम दुआ में रहता हूँ, रोजे भी रखता हूँ। तो भी हो सकता है आपको धुलने की जरूरत हो। कोई ऐसी है, कोई कौम ऐसी है, कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने आप में पाक है लेकिन आगे बढ़े, अगला हिस्सा इसका बढ़े, लेकिन उसकी गंदगी उससे धोई नहीं गई। लेकिन उसकी गंदगी उससे वो अपने आप में हो सकता है। आप अपने आप को पाक समझते हो, आप समझते हो मैं परफेक्ट हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन हो सकता है आपकी गंदगी आपसे दूर ना गई हो। और जब कभी
ہماری گندگی ہمارے اندر رہتی ہے تو پھر ہماری باڈی کے اندر برے اثرات ختم نہیں ہوتے. آمین جی. خدا کیا چاہتا ہے؟ خدا نے فیل کیا، یسوع نے فیل کیا کہ میں ایک برتن ہوں اور میں اپنے شاگردوں کے پاؤں کو دوں تاکہ یہ میرے ساتھ شریک ہو جائے، تاکہ یہ میرے ساتھ شریک ہو جائے. ایسے خدا کے ساتھ شریک ہونا چاہیے، شامل ہونا چاہیے یسوع کے ساتھ. یسوع کے ساتھ ہمیں شامل ہونے کی ضرورت ہے، اور شامل ہونے کے لیے ہمیں اپنی گندگی کو دھونا ہوگا. اگر خدا ہماری گندگی کو دھونا چاہتا ہے تو ہمیں کہنا ہوگا خدا تو ہماری گندگی کو دھو. ہم ایسی قوم نہیں بننا چاہتے، ہم ایسے قبیلہ نہیں بننا چاہتے، ہم ایسی کلیسیا نہیں بننا چاہتے، ہم ایسی جماعت نہیں بننا چاہتے جو اپنی ہی نظر میں پاک ہو لیکن اندر سے وہ گندگی سے بھری ہو. ہم وہ سفیدی پھری قبریں نہیں بننا چاہتے جو باہر سے تو خوبصورت نظر آتی ہیں لیکن ان کے اندر سے بو آتی ہے. میرا خیال ہے آج ہمیں چیک کرنا ہوگا اپنے آپ کو. اور شاید داؤد نے اپنے آپ کو چیک کر لیا ہے، داؤد نے اپنے آپ کو چیک کیا ہے اور داؤد خدا سے کچھ کہتا ہے. دیکھیں زبور 51 اس کی 7 آیت، زبور 51 اس کی 7 آیت. میرا خیال ہے داؤد نے یہ فیل کر لیا ہے بے شک میں خدا کا ممسوح ہوں، بے شک خدا کا روح زور سے میرے اوپر نازل ہوتا ہے، بے شک میں جہاں جاتا ہوں فتح پا لیتا ہوں، بے شک میرے پاؤں جہاں ٹکتے ہیں وہ جگہ میری ہو جاتی ہے، بے شک مجھے بحالی ہی بحالی مل رہی ہے، بے شک مجھے ترقی ہی ترقی ملتی ہے. میں جہاں جاتا ہوں میری عزت ہوتی ہے، میں جہاں جاتا ہوں لوگ میری پرسنالٹی سے متاثر ہو جاتے ہیں، میں جہاں جاتا ہوں لوگ مجھ سے ڈرتے ہیں، لیکن تو بھی وہ یہ فیل کرتا ہے کہ اسے دھلنے کی ضرورت ہے. اور وہ خدا سے کیا کہتا ہے؟ پڑھیں. زوفے سے مجھے صاف کر تو میں پاک ہوں گا. زوفے سے مجھے صاف کر تو میں پاک ہوں گا. مجھے دو اور میں برف سے زیادہ سفید ہوں گا. مجھ سے لوگ بے شک ڈرتے ہیں، میں بے شک جنگ جیت جاتا ہوں، میں بے شک فتح پاتا ہوں، میں بے شک جاتی جولیت کو مار دیتا ہوں، میں بے شک کسی سے نہیں ڈرتا، میں بے شک موت کے سائے کی وادی سے گزرتا ہوں، تو بھی مجھے دھلنے کی ضرورت ہے. مجھے دھو اور مجھے برف کی مانند سفید کر. آمین. داؤد فیل کر رہا ہے، خدا کے لوگ فیل کرتے ہیں، خدا کے لوگ محسوس کرتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے کہ میں پاک ہوں، میرے جیسا پاک کوئی نہیں ہے، میں نیک ہوں، میرے جیسا نیک کوئی نہیں ہے، اوہ مجھے اب کسی نیکی کی ضرورت نہیں ہے، میں نے پہلے بڑی کر چھوڑی ہے. لیکن یاد رکھے کوئی لمحہ کو گھڑی ایسی ہوگی جب آپ کو فیل ہوگا کہ گندگی آپ کے اندر ہے اور آپ کو صفائی کی ضرورت ہے، اور ضرورت ہے کہ کوئی آپ کو دوبارہ سے صاف کرے. آمین جی. یسوع نے فیل کیا بے شک میرے شاگرد بپتسمہ یافتہ ہیں، بے شک میرے شاگرد میرے ساتھ رہتے ہیں، تو بھی ان کے پاؤں دھونے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر میں ان کے پاؤں نہ دھوں گا تو یہ میرے ساتھ شریک نہیں ہوں گے. آمین جی. شامل ہونا چاہتے ہیں یسوع میں؟ اگر آپ یسوع میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک کام کرنا ہوگا، آپ کو چیک کرنا ہوگا کہ میں دھلنے والا تو نہیں ہوں. آمین جی. گاڑی اگر نئی بھی ہو کسی کیچڑ والے رستے سے گزر جائے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہو اسے دھونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نئی گاڑی ہے، اسے دھونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نئی گاڑی ہے. نو آپ ایسا نہیں کہہ سکتے. آپ کو تو بھی اسے دھونا ہوگا کیونکہ وہ آپ کی چیز ہے. آپ گاڑیوں کو دھونا جانتے ہیں، آپ چیزوں کو دھونا جانتے ہیں، بہنیں برتنوں کو دھونا جانتی ہیں، گھر کے فرش کو دھونا جانتی ہیں، بہنوں کو یہ پتہ ہے واش روم صاف کرنے ہیں، دیگر چیزیں دھونی ہیں. لیکن جہاں سب کچھ ہمیں دھونا ہے وہاں اپنی گندگی بھی صاف کرنی ہوگی، وہاں وہ کام اپنی زندگی سے دور کرنے ہوں گے جو ہمیں ناپاک کرتے ہیں. آمین. یسوع نے فیل کیا کہ میرے شاگردوں کو میرے ساتھ شریک ہونے کی ضرورت ہے، اور شریک ہونے کے لیے ان کو دھلنے کی ضرورت ہے. آمین جی. ایک آیت نکالے میرے ساتھ، پہلا سموئیل اس کا 15 باب اس کی 18 آیت. کبھی کبھی یوں ہوتا ہے خدا کا کلام آپ کو دھونا چاہتا ہے لیکن آپ دھلنے کے لیے تیار ہی نہیں. کبھی کبھی خدا کا کلام
آپ کو صاف کرنا چاہتا ہے، لیکن آپ اس صفائی کی تکلیف کو محسوس نہیں کر پاتے. آپ کہتے ہیں نو نو میں تو پہلے ہی پاک ہوں. آپ اس آیت کی طرح بات کرتے ہیں کہ میں تو پاک ہوں، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ گندگی ہمارے اندر ہے. گندگی جب دنیا کی باتیں ہمارے اندر ہیں تو گندگی ہمارے اندر ہے. نکالیے گا میرے ساتھ پہلا سیموئیل 15 باب اس کے 18 ہے. ایک بادشاہ ہے اسرائیل کا، خدا نے اسے حکم دیا کہ وہ عمالیکیوں کو جا کر مار اور ان کا کوئی جاندار جیتا نہ رہے، سب کو قتل کر دینا، سب کو مار دینا. یہ روانہ ہوا، اس نے وہاں پر جا کے جنگ کی اور سب کو مار دیا. اور کیا کیا؟ خوبصورت جانور اور ان کا بادشاہ حجاج اس کو اپنے ساتھ لے آیا، جانوروں کو اور حجاج کو اپنے ساتھ لے آیا. اور خدا کا کلام سیموئیل پر نازل ہوا اور اس نے کہا جا کر ساؤل سے بات کر، اسے بتا کہ اس نے غلطی کی ہے. اس نے کیا کی ہے؟ لیکن ساؤل اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. جی. اور خداوند نے تجھے سفر پر بھیجا. اور سیموئیل نے آگے کہا، سیموئیل نے آگے ساؤل سے کہا، ساؤل خداوند نے تجھے سفر پر بھیجا اور کہا کہ جا اور گناہگار عمالیکیوں کو نیست کر. اور خدا نے تجھے کہا کہ جا گناہگار عمالیکی لوگوں کو نیست کر دے، اور جب تک وہ فنا نہ ہو اور جائے، جب تک وہ سارے کے سارے فنا نہ ہو جائیں، ان سے لڑتا رہ، اور ان سے لڑتے رہنا جب تک وہ ختم نہ ہو جائے. جی. بس تو نے خداوند کی بات کیوں نہ مانی؟ تو نے خداوند کی بات کیوں نہ مانی؟ کبھی کبھی ہم خدا کی بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. کلام سنایا جائے، ہم کلام کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. کبھی کبھی ہمیں کسی ٹاپک پہ کلام سنایا جائے تو ہم اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. ہم اپنی گندگی دھونے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. ایک دفعہ ہم ایک گھر میں گئے تو ہم کوشش کر رہے تھے کہ بھائی کو کلام سنائیں، وہ کلام سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. وہ کہتے نہیں مجھے کلام نہ سنایا. وہ کلام سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. اور جب تک آپ کلام نہیں سنیں گے آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ آپ کیسے خدا کے ساتھ شریک ہوں گے. اور جب آپ کلام سنیں گے خدا آپ کو بتائے گا کہ آپ کو دھلنے کی ضرورت ہے، اور دھو آپ کو وہی سکتا ہے جسے دھونے کا پتہ ہے. بے شک. آمین جی. آمین. اب بندہ کسی ایسے چرچ میں جائے، ایک ایسے چرچ کا نام لیتا ہوں جس کا نام شاید آپ پہلی دفعہ سنیں، سلویشن آرمی. آپ ان کے پاس جائیں، انہیں کہے جی مجھے پانی کا بپتسمہ دے دیں. وہ دیں گے آپ کو؟ وہ کہیں گے صرف بپتسمہ چڑھے تھلے لگا کے دینے ہیں. اسی بپتسمہ پانی کا نہیں دیتے. اسی بپتسمہ آپ نے وہ میں نے فیل کیا میرے اندر گندگی ہے، مجھے صاف ہونے کی ضرورت ہے، آپ مجھے پلیز صاف کر دیجئے. پادری صاحب وہاں پر کیپٹن میجر ایسے پاسٹروں کے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو کہیں نو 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 ہم آپ کو پانی کا بپتسمہ نہیں دے سکتے. آپ جھنڈے کے نیچے سے گزرے، آپ پاک ہی ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ صحیح ہے. نو. اگر آپ صاف ہونا چاہتے ہیں تو جہاں پانی کا بپتسمہ دیا جاتا ہے وہاں پر آپ کو جانا ہوگا. آمین جی. آپ کو نہیں لگتا یوحنا پانی کا بپتسمہ دے رہا تھا اور لوگ یوحنا کے پاس آ رہے ہیں؟ وہاں پر بہت سارے کہن تھے، لاوی تھے، بہت سارے فقی فریسی تھے، مذہبی عالم تھے. لوگ اس کے پاس نہیں جاتے، وہ یوحنا کے پاس جا رہے ہیں اور جا کر اسے کہتے ہیں کہ ہمیں پانی کا بپتسمہ دے تاکہ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں. دھلنے کی ضرورت ہے، اور دھلنے کے لیے اگر آپ دھلنا ہی چاہتے ہیں تو صحیح جگہ کی ہمیں تیار کرنا ہوگا. کہاں پر کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پر دھوئے جاتے ہیں، ہم وہاں پر جائیں گے. جی پڑھے. بلکہ اور ساؤل کو جب کہا کہ تو نے غلطی کی ہے، تو نے خدا کی بات نہیں مانی، تو ساؤل آگے سے کیا کہتا ہے؟ جی. بلکہ لوٹ پر ٹوٹ کر وہ کام کر گزرا جو خداوند کی نظر میں برا ہے. کیا کیا تو نے؟ دوبارہ پڑھے. بس تو نے خداوند کی بات کیوں نہ مانی، بلکہ لوٹ پر ٹوٹ کر وہ کام کر گزرا. لوٹ پر ٹوٹ کر. کبھی کبھی آپ کو پتا چل جائے کہ باہر کو پیسے بانٹ رہا ہے، 15,000 میں آ گیا ہے، تو وہ 9 سے 11 بجے تک ملے گا، تو آپ کو ٹوٹ کے پڑیں گے. آپ کو بعد تک اتوار ہو جائے گی، کوئی گل نہیں، پہلے پیسے ہونے چاہیے. پہلو بہت ساری ایسی دنیا ہے. اور اس نے کہا
शाऊल तू लूट के माल पर टूट के पड़ा, लूट के माल पर टूट के पड़ा, और तूने क्या किया? तूने खुदा की बात को ना माना। हाँ जी, शाऊल ने शमूएल से कहा, मैंने तो अपनी गलती मानने के लिए तैयार ही नहीं है, वो अपने आप में पाक बना बैठा है। शाऊल क्या कहता है? शाऊल ने शमूएल से कहा, मैंने तो खुदा का हुक्म माना। खुदा का हुक्म माना इसने, खुदा ने कहा सबको मार देना। ये चीते ले आया, एक बादशाह को उठा लाया, एक उनके जानवर उठा लाया, इसने खुदा का हुक्म माना है? नहीं माना। नबी इस बात की वेरिफिकेशन कर रहा है, शमूएल उसे याद दिला रहा है कि खुदा ने तुझे कहा था मैं कोई चीज जिंदा ना छोड़ना, तू क्यों जानवर को ले आया? आगे तो कहता मैंने तो खुदा का हुक्म माना है। ये अपने अंदर फील कर रहा है कि मैं ठीक हूं, ये अपने अंदर फील कर रहा है कि मैं गंदा नहीं हूं, मेरा ज़मीर गंदा नहीं है, मेरा दिल गंदा नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूं। और जो लोग अपनी गलती मानने के लिए तैयार नहीं होते ना, एक वक्त आता है उनको डरना शुरू हो जाते हैं, एक वक्त आता है उन्हें बीमारी से डर लगता है, एक वक्त आता है उन्हें कमजोरी से डर लगता है, एक वक्त आता है उन्हें दुश्मनों से डर लगता है। अगर इस शाऊल का हाल हम देखें, पहला शमूएल 28 बाब उसकी 5वीं है, तो देखें इसका हाल क्या हो गया। इसने खुदा की बात को नहीं माना, ये अपने आप में दलीलें देता रहा, ओहो मैं तो ठीक, मैंने तो कोई गलती नहीं की, मैं तो अगर जानवर ले आऊं तो खुदा के लिए लेके आया। जी, अगर आपने निकाल लिया है तो 28वां बाब है उसकी 5वीं आयत, पहला शमूएल 28वां बाब उसकी 5वीं आयत। जी, और जब शाऊल ने फिलिस्तियों का लश्कर देखा तो जब शाऊल ने फिलिस्तियों का लश्कर देखा तो हरासा हो गया। क्या हो गया? हरासा हो गया, सहम गया, अफसरदा हो गया, दुश्मन को देख के सहम गया। कभी कभी हम ऑपरेशन थिएटर में जाएं या उसके बाद किसी मरीज को इन होते या आउट होते देखें तो हम सहम जाते हैं, घबरा जाते हैं, और ये हरासा हो गया। हाँ जी, और उसका दिल बहुत कांपने लगा, और उसका दिल बहुत कांपने लगा। और जब शाऊल ने खुदावंद से सवाल किया तो खुदावंद ने उसे ना तो ख्वाबों और ना ओरियम और ना नबियों के वसीला से कोई जवाब दिया। और बस खुदा से सवाल करने लगा, लेकिन खुदा क्यों जवाब देगा? उसने तो साफ करना चाहा था इसे, लेकिन ये साफ होने के लिए तैयार ही नहीं था। ये तो कहता था मैं ठीक हूँ, मैं ये क्या कहता था, मैं ठीक हूँ। मुकाशवा की किताब में लिखा है, मुकाशवा की किताब में लिखा है कि ख्याल करके तू कहां से गिरा है और पहले कैसे काम कर, तौबा कर और पहले कैसे काम कर। लेकिन इसने ख्याल ही नहीं किया, इसने ख्याल ही नहीं किया। खुदा हमें धोना चाहता है। मेरी बहन, बेटी, बुजुर्ग, अंकल, आंटी, एल्डर्स, डीकन, मुबश्शिर, पास्टर, खुदा आपको धोना चाहता है। अगर आपके अंदर कोई गंदगी है, बुरी बात है, तो उसे निकालें ताकि खुदा आपको धोए, और धोकर क्या करेगा? वो आपको पाक करेगा, और वो आपको पाक करेगा। आप दाऊद कहता है मैं बर्फ की माना सफेद हो जाऊं, बर्फ की माना खुदा आपको सफेद करना चाहता है। ये शायरबानी है। अगले संडे जो अभी तक नहीं धुले वो संडे से पहले पहले धुल जाए ताकि इस शायरबानी में शामिल हो सके। आमीन। धुले ताकि खुदा ने बरकत दे। वैसे पतरस कहता है मैं नहीं धुलना चाहता। यीशु से ये बात सुना के चुप नहीं करवा दिया। फिर पता वो क्या कहता है? अगर हम उसी आयत पे वापस जाएं तो पतरस बड़ी प्यारी बात करता है और बहुत खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल करता है। अगर दोबारा 13वें बाब में चले जाएं तो शमौन 9वीं आयत में, 13वें बाब की 9वीं आयत, तो शमौन पतरस ने उससे कहा, पढ़े बेटा इधर से। शमौन पतरस ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, सिर्फ मेरे पाँव ही नहीं बल्कि हाथ और सर भी धो दे। हाँ, उसने कहा अगर ये बात है, अगर मैं धुले बगैर तेरा शरीक नहीं हो सकता, अगर मैं धुले बगैर तेरे साथ शरीक नहीं हो सकता तो डोंट वरी, मैं तैयार हूं धुलने के लिए। तो मुझे सारे का सारा धो दे, तो मुझे सारे का सारा धो दे ताकि मैं धुलने के लिए तैयार हूं। मैं धुलने के लिए, मेरा ख्याल है आज हमें हो सकता है धुलने की जरूरत हो सकता है खुदा हमें धोना चाहता हो, हम धुल नहीं पाते। शायद इसी वजह से हमारी दुआ नहीं सुनी जाती, शायद इसी वजह से हमारे हालात चेंज नहीं हो रहे, शायद इसी वजह से हम बरकत नहीं पा रहे, शायद इसी वजह से हमारी तरक्की नहीं हो रही, शायद इसी वजह से हम नीचे के नीचे जा रहे हैं। वजह यह है कि हमें धुलने की जरूरत है। आपको पता है जब वो कहन कुर्बानी चढ़ाता तो उसको ऑर्डर था
کہ وہ پاؤں اور ہاتھ دھوئے بغیر قربانی نہ چڑھائے. ویسے جانور کسی نے کھانا ورتاؤنا ہے تو کوئی کھانا ورتاؤن لگے ہاتھ نہیں دھوندا کہڑا سا کھانا انہیں نے کھانا. خروج کی کتاب 30 باب اس کے 17ویں آیت میرے ساتھ نکالیں. اور خدا نے یہ حکم دیا کہ تو خیمہ اجتماع اور قربان گاہ کے درمیان میں ایک پیتل کا حوض بنا، ایک پیتل کا حوض بنا جہاں پر کہن اور ہارون کے بیٹے جو ہیں وہ وہاں پر وضو کریں، وہ اپنے ہاتھ منہ دھوئیں اور تیاری کریں اور پھر قربانی چڑھائیں. آمین جی. اپنی گندگی کو پہلے دور کریں پھر قربانی چڑھائیں. خروج کی کتاب 23 باب اس کی 17 آیت. جی پڑھے بیٹا. پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا تو دھونے کے لیے پیتل کا ایک حوض اور پیتل ہی کی اس کی کرسی بنانا، تو پیتل کی کرسی اور پیتل کا حوض بنا اور اسے خیمہ اجتماع اور قربان گاہ کے بیچ میں رکھ. تو اسے کیا کر خیمہ اجتماع اور قربان گاہ کے بیچ میں رکھ کر اس میں خیمہ اجتماع کے درمیان ہو اور قربان گاہ سے وہ پیچھے ہو، ان دونوں کے درمیان میں رکھ. اور قربان گاہ کے آگے ہیکل تھی. ہیکل کا دستور یہ تھا کہ پہلے لوگ قربانی چڑھاتے پھر لوگ ہیکل میں جاتے. ہمارا دستور یہ ہے پہلے ہم دعا کرواتے ہیں پھر ہم کہتے ہیں پادری صاحب نے خدا نے کام کیا تو پھر تھوڑا بھی کوئی سوچا نہیں، پھر کام نہیں ہوندے. پہلے لوگ کیا کرتے؟ خدا نے کہا پہلے لوگ قربانی چڑھائے پھر وہ ہیکل میں جائے پھر دعا کرے کہ دیکھ خدا ہم نے قربانی چڑھائی. آپ چاہتے ہیں خدا آپ کی دعا کو سنیں، آپ کو قربانیاں چڑھانے کی ضرورت ہے. قربانی چڑھائے پھر دعا کرے خدا سے کہے خدا میں نے قربانی چڑھائی ہے میری قربانی پر نظر کر. صبح شام دوپہرہ نو میں فریادم سنے گا رب رونا میرا نالے ساتھو پکارا. جب آپ قربانی نہیں چڑھائیں گے تو خدا فریاد بھی نہیں سنے گا. اور یہ دستور تھا پہلے قربانی چڑھائی جاتی پھر خدا سے دعا کی جاتی. ہمارے سسٹم تھوڑا الگ ہے. ہم پہلے ہیکل میں آتے ہیں اس کے بعد ہم پرستش کرتے ہیں پھر کلام سنتے ہیں اور جاتے وقت ہم ہدیہ ڈالتے ہیں. لیکن ہیکل کا دستور الگ ہے، خدا کا منصوبہ اور ہے. خدا چاہتا ہے پہلے ہم خدا کے لیے کچھ کریں پھر خدا سے کچھ مانگیں. جی پڑھیں. اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ہاتھ پاؤں اس سے دھویا کریں. ہارون کے بیٹے اپنے ہاتھ پاؤں اس میں دھویا کریں. خیمہ اجتماع میں داخل ہوتے وقت پانی سے دھو لیا کریں تاکہ ہلاک نہ ہو. تاکہ ہلاک نہ ہو. ہاں جی. جب وہ قربان گاہ کے نزدیک خدمت کے واسطے یعنی خداوند کے لیے سونپنی قربانی چڑھانے کو آئیں، جب قربانی چڑھانے کے لیے آئیں تو اپنے اپنے ہاتھ پاؤں دھو لیں تاکہ اپنے ہاتھ پاؤں دھو لیں. جب وہ قربانی چڑھانے کے لیے آئیں اپنے اپنے ہاتھ پاؤں دھو لیں. یہ خدا کا سیٹ اپ تھا. خدا شروع سے دھونا چاہتا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے خدا کے دھونے والی. اور اس کے بعد خروج کی کتاب 40 باب اور اس کی 30 آیت سے ہم دیکھیں گے. یہاں پر خدا نے تھوڑا سا جدید ماحول کر دیا. اس نے کہا پیتل کا جو ہے حوض ختم کر دیا جائے، دوسرا حوض ہو تاکہ وہاں پر ہم میرے لوگ آ کر قربانی چڑھانے کے لیے اپنے ہاتھوں کو دھوئیں، اپنے آپ کو پاک کریں اور خدا کے نام کو سلام دیں. جی. اور اس نے حوض کو خیمہ اجتماع اور مذبح کے بیچ میں رکھ کر اس میں دھونے کے لیے پانی بھر دیا. ہاں جی. اور موسیٰ اور ہارون اور اس کے بیٹوں پہلے پیتل کا تھا اب دوسرا حوض ہے تاکہ وہاں پر لوگ آئیں اور اپنے پہلے پاؤں دھوئیں، ہاتھ دھوئیں اور پھر قربانی چڑھائیں. جی. اور موسیٰ اور ہارون اور اس کے بیٹوں نے اپنے اپنے ہاتھ پاؤں اس میں دھوئے. ہاں جی. جب وہ خیمہ اجتماع کے اندر داخل ہوتے اور جب وہ مذبح کے نزدیک جاتے تو اپنے آپ کو دھو کر جاتے تھے. لیکن یسوع نے اس کو جدید کر دیا. یسوع نے اسے اور جدید کر دیا. یوحنا کی انجیل 3 باب اس کی پہلی آیت سے پڑھنا شروع کریں. ایک کہن ہے، سردار کہن ہے، اور یسوع اس کے پاس جا کر اسے اور ایک جدید بات بتاتا ہے. اب وہ پیتل کے حوض کی بات نہیں کرتا اسے، اب وہ دوسرے حوض کی بات نہیں کرتا اسے، اب وہ ایک نئی بات اسے نیا حکم دے رہا ہے پاک ہونے کا. جی پڑھیں.
यूहन्ना की इंजील 3 बाब उसकी पहली है। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का सरदार था। हाँ जी, उसने ये बंदा सरदार है, ये ऐसे समझ ले ये बंदा बिशप है, ये बिशप है। और बिशप को यीशु बिशप के पास जाकर बिशप जो है वो रात को यीशु के पास आकर यीशु से कुछ बातें करता है जी। दिन को इसलिए नहीं आता भी लोग पूछेंगे भी बिशप होके यीशु के पास क्या लेने गया है, ये रात को यीशु के पास आता है जी। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रब्बी, हम जानते हैं। ऐ रब्बी यानी उस्ताद, हम जानते हैं। एक उस्ताद हो और उसे किसी और को उस्ताद कहना पड़े जो उसका उस्ताद हो भी ना, बड़ा मुश्किल है। और वो ये कहता है, ऐ रब्बी, मैं जानता हूँ कि खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता। जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। जब तक खुदा उसके साथ ना हो। हाँ जी। यीशु ने जवाब में उसे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, यीशु ने जवाब में उसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं जब सकता। तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता, जानो तो दूर की बात, देख भी नहीं सकता जी। निकोदेमुस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता और है? निकोदेमुस ने कहा, आदमी जब बूढ़ा हो जाए तो वो कैसे पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में जाएगा जी? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूँ, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। नहीं हो सकता। आमीन जी। पहले खुदा ने तरीका बताया कि पाँव और हाथ धोने हैं, फिर खुदा ने तरीका बताया कि नहाना है, फिर खुदा ने तरीका बताया कि कहन नहलाएगा ताकि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो। आमीन जी। हमें दुल्हने की जरूरत है। हम अपने आप में हो सकता है कहते हो कि मैं पाक हूँ, लेकिन हो सकता है हम पाक ना हो। मिसाल की किताब में हमें पढ़ा, एक जमात है, एक कलीसिया है, एक लोग हैं जो अपने आप में कहते हैं कि हम पाक हैं, लेकिन उनके अंदर गंदगी भरी हुई है। उन्हें पाक करने की ज़रूरत है। आज ज़रूरत है कि हम खुदा की आवाज़ को सुने। और अगर हम पाक नहीं हैं, अगर हम फील कर रहे हैं कि मुझे धुलने की ज़रूरत है, तो हम खुदा की हुजूरी में आए और उस खुदा से कहें, मैं तब्दील होना चाहता हूँ, और खुदा का खादम आपको धोएगा और आप नई ज़िंदगी पाएंगे। आमीन जी। कुछ लोग हैं धुलने के लिए तैयार ही नहीं। मेरा ख्याल है हमें तैयारी करनी होगी। इससे बेहतर मौका कोई नहीं है, इससे बेहतर मौका कोई नहीं है कि हम आज इस बात का इकरार कर लें कि हमने धुलना है, कि हमने धुलना है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदा के कलाम में कि आज ही कबूलियत का वक्त है और आज ही निजात का दिन है। हो सकता है कल का दिन हमारी जिंदगी में आए ही ना। आमीन जी। जरूरत है हम अपने आप को धोएं। अगर यीशु हमें धोना चाहता है तो हम कहें, खुदावंद तू पतरस की तरह कहे, खुदावंद तू पाँव की बात नहीं, तू हमें सारे का सारा ही धो दे, कोई मसला नहीं। सो खुदावंद आपको और मुझको इस कलाम के वसीले बड़ी बरकत है। आमीन।